हे गाइस, अस्सलाम वालेकुम, वेलकम बैक टू माई अनदर वीडियो रिएक्शन। तो आज का जो वीडियो का टॉपिक होने वाला है, क्या लड़कियां रेज़र या फिर ब्लेड से अपने गैर ज़रूरी बालों को साफ़ कर सकती हैं। तो आई होप ये जितनी भी लेडीज़ है वो इस वीडियो को देख रही हैं और आखिर तक ज़रूर सुने मुफ्ती साहब का ये बयान, क्योंकि आज जो वीडियो होने वाला है काफ़ी हद तक इन्फॉर्मेटिव हम सब लेडीज़ों के लिए हो सकती है, क्योंकि हम लोग इस्लामिक तौर पर इसे सही और गलत मायने में समझने वाले हैं। तो काफ़ी ज़्यादा इंटरेस्टिंग है वीडियो। तो चलिए पहले वीडियो को देख लेते हैं, उसके बाद जो है आगे की बातें कंटिन्यू करेंगे। और वीडियो अगर पसंद आए तो वीडियो को लाइक शेयर सब्सक्राइब लाजमी करते जाएँ। तो चलिए वीडियो में आगे बढ़ते हैं। ये करती हैं कि कहते हैं कि छिपकली को मारने के बाद गुस्ल करना ज़रूरी होता है, इसकी हकीकत क्या है? नहीं, इसकी कोई हकीकत नहीं है। छिपकली को मारने के बाद गुस्ल की कोई ज़रूरत नहीं। जी बहुत शुक्रिया। कश्मीर से फैसल यूनुस पूछ रहे हैं कि घर में जो मछलियाँ रखी जाती हैं क्या उनका पानी नापाक होता है? नहीं, जो जानवर पानी के अंदर ही रहते हैं तो उनकी वजह से, उनकी बीटों की वजह से पानी नापाक नहीं होता। जो पानी के अंदर ही रहने वाले जानवर हैं, तो जब तक बाहर से कोई गंदगी पानी में नापाकी नहीं जाएगी, पानी को पाक ही समझा जाएगा। जी जी। हाफिज़ आबिद जी पूछ रहे हैं कि क्या मर्दों के लिए बाल रंगना सही है? 40 साल की उम्र के बाद मर्द हो या औरत, उसके लिए काला रंग इस्तेमाल करना नाजायज़ हराम है। और 40 साल से पहले मर्द हो या औरत, उसके लिए काले रंग का इस्तेमाल की गुंजाइश है। और 40 साल के बाद काले रंग के अलावा कोई भी रंग लगा सकते हैं, चाहे मर्द हो या औरत। इसमें यानी मर्दों या औरतों का कोई फ़र्क नहीं है। 40 साल के बाद आप ब्लैक कलर के अलावा कोई भी कलर लगा सकते हैं। जी अगला सवाल ये है कि हम आईब्रोज़ नहीं बनवाती क्योंकि इससे मना किया गया है, अलबत्ता हम थोड़ी खूबसूरती के लिए ज़ायद बालों पर ब्लीच कर लेते हैं, क्या ऐसा करना सही है? इन्होंने ये कहा है कि ब्लीच कर लेते हैं, तो ब्लीच करने से क्या उनका कलर चेंज हो जाता है? अगर वो वाइट हो जाते हैं, कलर उनका ऐसा हो रहा है कि वो नज़र ही नहीं आते देखने में, तो मैंने तो तलाश किया, मुझे कहीं इसका जुज़िया नहीं मिला, लेकिन ये फिर बालों को कलर करने में आएगा। तो बालों को ब्लैक कलर के अलावा आप कर सकते हैं, लेकिन अगर इससे मकसद ये है कि ब्लीच करने से वो बाल उस जगह से गायब हो जाते हैं, तो वो फिर वो उसी बाल तोड़ने के हुक्म में ही है, वो भी नाजायज़ है। जी अगला सवाल इकरा मुल्तान से पूछ रही हैं कि क्या औरतें गैर ज़रूरी बाल साफ़ करने के लिए ब्लेड इस्तेमाल कर सकती हैं? जायज़ है, मगर ख़वातीन के लिए ब्लेड इस्तेमाल करना बालों को साफ़ करने के लिए मकरूह और नापसंदीदा अमल है, खिलाफ़ सुन्नत है। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ख़वातीन को जो बाल साफ़ करने के लिए जिस चीज़ को सुन्नत करार दिया वो ब्लेड का इस्तेमाल नहीं है, पाउडर है या कोई भी ऐसी क्रीम वगैरह के ज़रिए बाल साफ़ किए जाए। जी अगला सवाल अटक से अब्दुल्ला पूछ रहे हैं कि जॉइंट फैमिली सिस्टम में शरई पर्दे की तफसील बता दें, यानी चेहरा, आवाज़ और कपड़ों वगैरह का पर्दा किस हद तक होगा? जवान औरत के लिए जॉइंट फैमिली में भी पर्दा फ़र्ज़ है और चेहरे का पर्दा भी फ़र्ज़ है उस पर। अलबत्ता कपड़ों का पर्दा करना बहुत मुश्किल है जॉइंट फैमिली में, अगर सब इकट्ठे रहते हैं तो कपड़े का पर्दा फ़र्ज़ नहीं है ऐसी सूरत में, अगर मुश्किलात पेश आ रही हैं। रहा ये मसला कि ये जो बाज़ दफ़ा ऐसे होता है कि जॉइंट फैमिली में कोई खातून पर्दा करती हैं तो बिल्कुल कमरे में बंद हो जाती हैं और वो कहती हैं कि आवाज़ का भी पर्दा है, जिसकी वजह से जो घर के इज्तिमाई नज़म में फिर बहुत ज़्यादा यानी मुश्किलात पेश आती हैं। खाना पकाना, या ज़ाहिर है जब सब मिल के रहते हैं तो सबको एक दूसरे की खिदमत करनी पड़ती है। तो वहाँ ये गुंजाइश है, फ़ुक़हा ने ये गुंजाइश दी है कि अगर कोई बात करना चाहे तो बात भी कर सकती है देवर से पर्दे के पीछे। और अगर सब इकट्ठे बैठ के खाना खा रहे हैं, जैसे एक ही मेज़ पे या एक ही दस्तरखान पे सबका खाना खाने का मामूल है, जैसे कि वालिदैन की ख्वाहिश होती है कि सब बेटे और बहू एक ही जगह बैठें, तो इसकी भी गुंजाइश है कि यानी जो खातून पर्दा कर रही हैं तो वो उसी रॉ में बैठें जिस रॉ में देवर बैठा हुआ है। दरमियान में फ़ासला होना चाहिए, साथ बैठना तो जायज़ नहीं, ताकि देवर की नज़र चेहरे पे ना पड़े। वो देवर को भी चाहिए कि एहतियात करे। तो इस तरह से यानी अगर घरों में यानी छोटा घर है या बड़ी फैमिली है, यानी बिल्कुल ही अपने आप को छुपाना बहुत मुश्किल हो रहा है, तो इस तरह से यानी पर्दा किया जा सकता है। यानी खुलासा ये निकला कि ऐसे ना बैठा जाए बिल्कुल आमने सामने कि देवर की नज़र भाभी पे पड़ रही है, ये बिल्कुल जायज़ नहीं है। और बेतकल्लुफ़ ना हुआ जाए, जैसे बाज़ ख़ानदानों में दस्तूर है देवर भी जवान है भाभी भी जवान है और खूब कह के सामने बैठ के लगा रहे हैं, ये बिल्कुल गलत है। तो कोई ज़रूरत की बात हो तो की जा सकती है, सफ़र से वापस आएँ तो सलाम भी किया जा सकता है, खैरियत भी एक दूसरे की पूछी जा सकती है, और इकट्ठे बैठ के यानी एक ही दस्तरखान पे खाने की भी गुंजाइश है, लेकिन मैंने बताया कि आमने सामने ना हो। तो जिनसे पर्दा है वो नामहरम थोड़ा सा फासले पर हो और
یعنی بالکل چہرے پہ نظر نہ پڑے، ایسی یعنی ترتیب سے بیٹھا جائے، تو یہ انشاءاللہ اس میں گنجائش ہے۔ اور امام یوسف رحمہ اللہ تعالیٰ کے نزدیک اس کی بھی گنجائش ہے کہ خواتین جو آٹا وغیرہ گوندنے کے لیے، برتن دھونے کے لیے اپنی کلائیاں کھول لیتی ہیں، تو اس پہ اگر کبھی نظر پڑ جائے تو وہ بھی انشاءاللہ معاف ہے، کیونکہ خواتین کو یہ ضرورت ہے کہ اپنی آستینیں اوپر کرنی پڑتی ہیں، کلائیاں کھولنی پڑتی ہیں کھانا پکانے کے لیے، برتن دھونے کے لیے۔ تو جوائنٹ فیملی میں رہتے ہوئے اس کی بھی گنجائش ہے کہ ضرورت سے اگر وہ اپنی کلائیاں کھول لیتی ہیں تو اس گنجائش پر بھی عمل کیا جا سکتا ہے۔ جی بہت شکریہ۔ اگلا سوال ڈیرہ غازی خان سے محمد طاہر کا ہے، وہ پوچھ رہے ہیں کہ رسم و رواج کی اسلام میں کیا حیثیت ہے، وضاحت فرما دیں۔ ان کے سوال بہت ہی مبہم ہے کہ رسم و رواج کچھ تو ایسی ہیں جو سنت نہیں ہے لیکن اس کو لوگ دین سمجھتے ہیں، تو اس کو پر تو بدعت کا گناہ ہوگا۔ کچھ رسم و رواج ایسی ہیں کہ جن سے یعنی جیسے نکاح کی رسومات ہیں یا میت کی رسومات ہیں، اس کو لوگ دین تو نہیں سمجھتے، لیکن وہ ایسی رسومات ہیں کہ ان کی وجہ سے مرنا بھی مشکل ہو گیا اور شادی بیاہ بھی مشکل ہو گئی ہے۔ یعنی ہم اور بچوں کی پیدائش کے موقع پہ جو رسومات ہوتی ہیں، یعنی پیدائش بھی مشکل، پھر شادی بھی مشکل اور مرنا بھی مشکل۔ تو آج کل خرچے کے بغیر لوگ کوئی کام نہیں کر رہے، تو ایسی رسومات جس کی وجہ سے لوگ کسی بھی مشکلات میں پڑ رہے ہوں، تو وقتی طور پہ مزہ تو بہت آتا ہے ان رسومات میں، یعنی جیسے ہو رہا ہے ہمارے معاشرے میں بہت ساری رسومات ہیں، مزہ تو بہت آتا ہے لیکن اس کا معاشرے پہ منفی اثر پڑ رہا ہوتا ہے، لوگ تنگ آ رہے ہوتے ہیں، تو ان رسومات کو وہ بھی ناجائز ہوں گی، ان پہ بھی گناہ ملے گا، کیونکہ شریعت کبھی بھی ایسی کوئی وقتی انٹرٹینمنٹ کو پسند نہیں کرتی جس کی وجہ سے معاشرے پہ منفی اثرات پڑ رہے ہیں۔ اور اگر اس کے علاوہ کوئی ایسی رسم ہے جس سے نہ کوئی نقصان ہو رہا ہے اور نہ لوگ اس کو سنت سمجھ رہے ہیں، تو وہ اصل ہر چیز میں اباحت ہے، وہ جائز ہے، اس میں پھر کوئی گناہ نہیں ہے۔ اگر ان کو کوئی خاص رسم پوچھنی ہے تو یہ دوبارہ سوال کر سکتے ہیں۔ اگلا سوال یہ ہے کہ کیا نفلی قربانی میں ایک حصے میں 2 آدمی شریک ہو سکتے ہیں؟ نہیں، قربانی چاہے نفلی ہو یا واجب، ایک حصہ ایک ہی آدمی کی طرف سے ہوتا ہے، 2 شریک ہو گئے تو کسی کی بھی قربانی نہیں ہوگی۔ جی بہت شکریہ مفتی صاحب کا۔ اب ہم اگلے چند سوالات کے ساتھ حاضر ہوتے ہیں مفتی محمد حسین خلیل خیل صاحب کی خدمت میں۔ مفتی صاحب آپ سے ہمارا پہلا سوال یہ ہے کہ کیا سنت غیر مؤکدہ پڑھنے کا طریقہ وہی ہے جو سنت مؤکدہ کا ہے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ جی ہاں، دونوں میں کوئی خاص فرق نہیں ہے، جیسے کہ سنت مؤکدہ میں چاروں رکعات میں سورۃ فاتحہ کے ساتھ سورت ملانا لازم ہے، تو غیر مؤکدہ میں بھی ایسا ہے۔ البتہ یہ ہے کہ سنت غیر مؤکدہ جس کو نوافل کہا جاتا ہے عام زبان میں، تو اس میں پہلے قعدہ میں اگر درود شریف پڑھا جائے اور تشہد سے آگے کچھ دعائیں بھی پڑھی جائے تو اس سے سجدہ سہو لازم نہیں ہوتا، بلکہ بعض فقہاء نے تو یہ لکھا ہے کہ بہتر یہ ہے کہ پہلے قعدے میں بھی تشہد، درود اور پوری دعائیں پڑھ کر پھر باقی 2 رکعتوں کے لیے کھڑا ہوا جائے نوافل میں۔ تو جبکہ سنت مؤکدہ میں اگر تشہد سے آگے درود شروع ہوا اور آگے اللہم صلی علی محمد تک پڑھا گیا تو پھر اس پہ سجدہ سہو لازم ہے۔ تو اس حکم میں فرق ہے، باقی کوئی خاص فرق نہیں ہے۔ نیت کے حوالے سے بھی کوئی بڑا فرق نہیں ہے، اس لیے کہ نیت دونوں کی اگر مطلق نماز کی نیت کی جائے تو نوافل بھی اس سے ادا ہو سکتی ہے، سنت مؤکدہ بھی ادا ہو سکتی ہے۔ یہ اگلا سوال بدر عالم انڈیا سے پوچھ رہے ہیں کہ میں ایک کمپنی میں کام کرتا ہوں جہاں کیمیکل سے مستقل واسطہ رہتا ہے، حفاظت کی غرض سے ماسک پہنتا ہوں، کیا نماز کے وقت اسی پر سجدہ کر سکتا ہوں یا نہیں، جبکہ اس کی وجہ سے ناک اور زمین کے درمیان ماسک کا کپڑا آ جاتا ہے؟ بس ویسے نماز کے وقت ضرورت تو محسوس نہیں ہوتی، کیونکہ ماسک اتارنا کوئی مشکل کام نہیں ہے، اور نماز میں انسان کو وہی لباس پہننا چاہیے جس میں وہ عام مجمع میں جا سکے اور ایک عام استعمال کی چیز ہو۔ تو گائز کچھ یہ تھا میرا ویڈیو ریئیکشن، اور ویڈیو کے اندر جو باتیں کی گئی ہے وہ آپ سب نے تو ضرور سنا ہے، کیونکہ اس ویڈیو کے اندر بہت سارے سوالات جو ہیں لوگوں کی طرف سے آئی تھی مفتی صاحب کے لیے، تو مفتی صاحب نے اسے اچھے طریقے سے جو آنسر دیا ہے وہ بالکل صحیح ہے، کیونکہ وہ جس باتوں کو جس کوشچن کا آنسر دیے ہیں وہ اسلامک کے مطابق دیے ہیں کہ ہمیں کیا کرنا چاہیے۔ اور مجھے اس ویڈیو کے اندر ایک مطلب اہم امپورٹنٹ جو ہے بول سکتے ہیں وہ بات پتہ چلی کہ 40 کے بعد جو ہے اپنے بالوں کو جو ہے لیڈیز ہو یا جینس وہ کلر بلیک کلر نہیں کر سکتے، لیکن اس کے علاوہ ہم چاہیں تو کوئی اور کلر یوز کر سکتے ہیں۔ تو یہ مجھے پرسنلی نہیں معلوم تھا کہ اسلامک ایسی باتیں ہیں
40 سال کے بعد جو ہے ہم لوگ بلیک کلر اپنے ہیئر میں یا پھر کہیں بھی نہیں کر سکتے ہیں. ویسے ایسے بہت سارے کوشچن آئے ہیں اس ویڈیو کے اندر, تو آپ لوگوں کا کیا خیال ہے؟ کیا لوگوں کی طرف سے جو کوشچنس آئے تھے مفتی صاحب کے لیے, تو کیا یہ کوشچن جو ہے بالکل صحیح تھے آپ کے اکارڈنگ, اور کیا آنسر جو ملا آپ بھی اس کے جواب سے سہمت ہو تو کمنٹ کر کے ضرور بتائیے گا. تو بہرحال اجازت دیجیے ایک نیو ویڈیو ریئیکشن میں, تب تک لیے اللہ حافظ, دعا میں ضرور یاد رکھیے گا. بائے بائے.